Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, this is your teacher Yasir Khan and you are watching me on my YouTube channel Learn with Khan. Hopefully you all will be fine, doing well and learning from the videos that we have uploaded on our YouTube channel. Dear students, इल्म के लिए तवज्जो की ज़रूरत है. इल्म तवज्जो मांगता है. अगर आप इल्म हासिल करना चाहते हैं तो आपकी उस चीज़ के ऊपर पूरी कंसंट्रेशन होनी चाहिए, तवज्जो उस चीज़ के ऊपर मुर्तकज़ होनी चाहिए. अगर आप तवज्जो कर रहे हैं तो आपको वो इल्म मुंतकिल हो जाएगा. एक शख्स डॉक्टर बनता है, इसका मतलब उसने तिब के इल्म के ऊपर अपनी तवज्जो दी. एक शख्स अकाउंटेंट बनता है, उसका मतलब उसने अकाउंटिंग के इल्म के ऊपर अपनी तवज्जो दी. एक शख्स इंजीनियर बनता है, इसका मतलब उसने इंजीनियरिंग के इल्म की तरफ तवज्जो की. जिस तरफ तवज्जो आपकी होती है आपको वो चीज़ हासिल हो जाती है. अगर आपकी तवज्जो अल्लाह की तरफ है तो आपको अल्लाह मिल जाएगा. आप अल्लाह वालों की तरफ है वो मिल जाएंगे. आपकी जिस तरफ तवज्जो होगी आपको वो इल्म हासिल हो जाएगा. दो किरदार इस इल्म के गिर्द, एक है तालिब इल्म और दूसरा है उस्ताद. तालिब इल्म, इल्म की तलब रखने वाला, वो बंदा जिसमें इल्म की तलब हो. और तलब क्या है? एक होती है विलिंगनेस, डिज़ायर आपके अंदर, और एक होती है कि आप उस डिज़ायर को, उस ख्वाहिश को पूरा करने की सलाहियत भी रखते हैं. सिर्फ ख्वाहिश का हो जाना ही काफ़ी नहीं है, उस ख्वाहिश की सलाहियत, उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए जुस्तजू, लगन, ये भी ज़रूरी है. और मैं ये कहता होता हूँ कि इल्म की तलब बिल्कुल ऐसे होती है जैसे सहरा में एक अरसे से भटके हुए मुसाफिर को पानी की तलब होती है. बिल्कुल ऐसे ही तालिब इल्म के अंदर इल्म की तलब होनी चाहिए. अगर तो तलब का ये लेवल होगा तो वो सेटिस्फाई कर दी जाएगी, उसका कोई बंदोबस्त हो जाएगा. अदरवाइज़ जो है वो आप तालिब इल्म ही नहीं कहलाएंगे. और अगर आपको तलब ही नहीं है तो आपको वो इल्म हासिल नहीं हो सकता है. उस्ताद जो सिखाने वाला है, जिसके पास इल्म है, जिसके पास आप गए हैं वो इल्म लेने के लिए, ये कुछ अल्फाज इन दोनों को किरदारों को ज़ाहिर करते हैं. दोनों किरदारों के अंदर ये खूबियाँ होनी चाहिए. शौक़ होना चाहिए इल्म सीखने का और उस्ताद के पास इल्म सिखाने का. जुस्तजू होनी चाहिए दोनों को, लगन होनी चाहिए, अदब होना चाहिए. उस्ताद के अंदर शफ़क़त होनी चाहिए, अक़ीदत होनी चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए. अगर तो ये बातें पूरी होती हैं तो उस्ताद और शागिर्द के लिए फैसिलिटीज़ मैटर नहीं करती हैं, माहौल मैटर नहीं करता है. एसी लगे हों, आपके लिए बड़ा लग्जूरियस किस्म का जो है वो इन्वायरमेंट हो. इट डज़ रिक्वायर इट कि अगर आपके अंदर ये चीज़ें हैं तालिब इल्म और उस्ताद के अंदर तो इल्म मुंतकिल भी हो जाएगा, इल्म आप सीख भी लेंगे. अदरवाइज़ ये चीज़ें मुमकिन नहीं हैं. मैं आपको एक जो है वो तारीख़ का एक वाक़या शेयर करना चाहता हूँ आपके साथ. अफलातून, इस नाम से आप वाकिफ़ हैं अक्सर लोग. अफलातून जिस जगह पे शहज़ादों और वज़ीरज़ादों को पढ़ाया करता था वो एकेडमी कहलाती थी. और अफलातून के पढ़ाने का तरीका ये था कि वो जब पढ़ाना शुरू करता था तो वो उस एकेडमी के दरवाज़े बंद कर देता था ताकि स्टूडेंट्स बाहर के एनवायरनमेंट से, उस माहौल से कट ऑफ हो जाएं और उसके ऊपर अपनी पूरी तवज्जो कर सकें जो बात हो रही है उस एकेडमी के अंदर. अब उस वक्त जो इम्तहान का तरीका था वो कुछ ऐसे था कि जब एक अरसा, एक ख़ास वक्त पूरा हो जाता था और अफलातून ये समझता था कि उसने जो उलूम सिखाने थे वो अपने शागिर्दों को सिखा दिए, तो फिर उस ख़ास वक्त के गुज़र जाने के बाद दीगर जगहों से, दीगर इलाक़ों से उलमा आते थे. उनके सामने अफलातून अपने शागिर्दों को पेश करता था. उनके सामने वो एक किस्म से प्रेजेंटेशंस देते थे, वो अपना इल्म का इजहार करते थे और ऐसे तलबा पास समझे जाते थे और उस्ताद की मेहनत जो है वो दूसरों के सामने आती थी. अब उसी एकेडमी में एक लड़का काम करता था
جو کہ آفس بوائے کے طور پر پانی پلانے کے لیے افلاطون نے رکھا ہوا تھا، اس لڑکے کو علم کی جستجو تھی، تو وہ یوں کرتا تھا کہ جب افلاطون اکیڈمی کے دروازے بند کر دیتا تھا تو وہ دروازے کے باہر ان وہ سٹیپس کے اوپر، سیڑھیوں کے اوپر وہ بیٹھ جاتا تھا، دروازے کے ساتھ کان لگاتا تھا اور اس کو سننے کی کوشش کرتا تھا کہ اندر افلاطون اپنے شاگردوں کو کیا پڑھا رہا ہے، اور ایسے ہی وہ اتنا عرصہ یہ لیکچرز سنتا رہا۔ ہوا یوں کہ جب سیشن ایک وہ ختم ہوا اور افلاطون نے اپنے شاگردوں کو علماء کے سامنے، اسکالرز کے سامنے پیش کیا کہ ان سے پریزنٹیشنز لیں، لوگ آئے، اسٹیج سجا، اس کے طلبہ، اس کے شاگرد افلاطون کے وہ اسٹیج پہ جا رہے تھے، لیکن ان سے اس جو بھی ٹاپک دیا گیا اس ٹاپک پہ بات نہیں ہو رہی تھی، ایک کے بعد ایک جا رہا تھا اور افلاطون بے عزت ہو رہا تھا۔ اس آفس بوائے کو بڑا محسوس ہوا، وہ شرمندہ ہوا، وہ افلاطون کے پاس گیا اور اس نے افلاطون سے جا کے کہا کہ میں نے بھی آپ کے لیکچرز لیے ہیں، میں نے آپ کو سنا ہے اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ٹاپک پہ میں بول سکتا ہوں، کیونکہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ میں آپ کا شاگرد ہوں اور میں اس ٹاپک پہ گفتگو کر سکتا ہوں۔ افلاطون نے اس کی طرف دیکھا، افلاطون نے کہا کہ بھئی میں تم کہاں سے شاگرد ہو گئے میرے، میں نے تمہیں پڑھایا ہی نہیں ہے، جاؤ تم اپنا کام کرو، تم آفس بوائے ہو، تم کس کام میں آ گئے؟ تو وہ بیچارہ چلا گیا۔ افلاطون کے شاگرد ایسے ہی ایک کے بعد ایک آتے گئے اور وہ انہوں نے کچھ بھی وہاں پہ پرفارم نہ کیا۔ اب جب لاسٹ پہ ایک دو شاگرد رہ گئے، وہ لڑکا پھر گیا اس کے پاس، اس نے کہا آپ نے اتنے لوگوں کو بھی تو موقع دیا ہے، تو آپ مجھے بھی ایک موقع دے کے دیکھیں۔ افلاطون اس کی بات سن کے اسٹیج پہ جاتا ہے اور اسٹیج پہ جا کے یہ اناؤنس کرتا ہے کہ یہ لڑکا، یہ کہ جو کہ میری اکیڈمی میں آفس بوائے کے طور پر کام کرتا ہے، یہ کہتا ہے کہ اس نے میرے لیکچر سنے ہیں اور اس ٹاپک کے اوپر یہ بول سکتا ہے، یہ کہتا ہے کہ میں آپ کا شاگرد ہوں، میں نہیں کہتا کہ یہ میرا شاگرد ہے، لیکن یہ کہتا ہے چونکہ اس نے لیکچر سنے ہیں تو اس کو بھی بولنے کا موقع دیا جائے۔ تو وہ لڑکا اس ٹاپک پہ گھنٹوں بولتا ہے، وہ اسٹیج پہ آتا ہے اور وہ اپنے استاد کی عزت رکھتا ہے، اور ٹاپک اس کا ہوتا ہے علم کی فضیلت کے اوپر وہ بولتا رہتا ہے۔ یہ وہ ٹاپک تھا جس کے اوپر وہ بولا۔ تاریخ اس لڑکے کو، اس آفس بوائے کو ارسطو کے نام سے جانتی ہے، ارسطوٹل۔ اس کے بعد افلاطون تھا اور اس کا وہ شاگرد ارسطو تھا۔ افلاطون نے اس کو علم سکھائے اور آج بھی ہم اس کا نام جانتے ہیں، اس کے فلسفے کو پڑھتے ہیں۔ جستجو، لگن، عقیدت، ادب، محبت، پیار، توجہ، یہ تھیں وہ باتیں جو کہ ارسطو کے اندر کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی تھیں۔ یونانی دیوتا کہلاتے ہیں یہ، سقراط، افلاطون، ارسطو اور اسکندر اعظم۔ سوکریٹیز کا شاگرد پلیٹو ہے، افلاطون، اور اس کا شاگرد جو ہے وہ ارسطوٹل ہے، اور ارسطوٹل کا شاگرد الیگزینڈر دی گریٹ، اسکندر اعظم ہے۔ علم، استاد اور شاگرد دونوں کی جستجو سے، دونوں کے عقیدت اور محبت سے اکٹھے ہونے سے حاصل کیا جا سکتا ہے اور ڈیلیور کیا جا سکتا ہے، تبھی امپارٹ ہوتا ہے۔ اس کے بغیر یہ چیز ممکن نہیں ہے، اس کے لیے سہولتوں کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے امید ہے کہ میرے طلباء پوری توجہ، پوری محنت کریں گے، توجہ اپنے اندر ڈیولپ کریں گے، علم کی طرف اپنے ذہن کو لے کے آئیں گے۔ یہ جو دور آج کل آپ گزار رہے ہیں، اس میں انٹرٹینمنٹ کے بڑے شارٹ کٹس ہیں، آپ ان کی طرف بھی لگ کے اپنا وقت ضائع کر سکتے ہیں، اور آپ اپنے آپ کو علم میں بھی بہتر کر سکتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آپ بہتر فیصلہ کریں گے، اپنے لیے بہتری چنیں گے۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ تھینک یو۔